जोड़ों के दर्द की सूरत में चुकंदर खाएं। जिगर को मजबूत बनाने के लिए चुकंदर खाएं। होंठों की स्याही दूर करने के लिए चुकंदर का छोटा सा टुकड़ा लेकर होंठों पर नरमी से मलें। सुबह शाम चंद रोज करने से होंठ गुलाबी रंगत अजवाइन पेट के दर्द में बहुत मुफीद है। नज़ला जुकाम को खत्म करती है। दमे के मर्ज को खत्म करने में मदद करती है। तेजाबियत खत्म करती है। गुर्दे की पथरी को तोड़ने में मदद करती है। जौ का पानी पीने से गुर्दे की पथरी टूटकर निकल जाती है। चुकंदर के फायदे: चिकनाई को जिस्म से दूर भगाता है, खून से फासिद मादों को खत्म करता है, जिल्द को ताजगी फराहम करके जवान रखता है, जिल्द के खुलियों में टूट फूट के अमल को रोकता है, जिस्म में खून की कमी को पूरा करने की सलाहियत रखता है। चुकंदर दिमागी सलाहियतों में इजाफा करता है और याददाश्त बेहतर बनाता है। जौ का बाकायदा इस्तेमाल ज़ियाबतीस के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है। ये ज़ियाबतीस को मरने से रोकने में अहम किरदार अदा करते हैं। वज़न कम करने के लिए शलजम को काटकर नमक और काली मिर्च छिड़क दें, फिर इसमें लेमन जूस शामिल कर लें। सुबह नाश्ते में इस्तेमाल अपने बीमारों को चुकंदर के पत्ते खिलाओ कि इनमें शिफा ही शिफा है। फरमाने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, शलजम के मौसम में ये ज़रूर खाओ, क्योंकि हर शख्स में जिज़ाम कोड की एक रग होती है और शलजम उसे पिघला देता है। अगर आप अपने मिसाने को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो प्याज का इस्तेमाल करें। करेलों का पानी पीने से पेट के दर्द को आराम आ जाता है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कद्दू इस्तेमाल करो क्योंकि यह दिल को मजबूत और दिमाग की सलाहियत में इजाफा करता है। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला के अंबिया में से एक नबी ने गम की शिकायत की तो अल्लाह पाक ने उसे अंगूर खाने का हुक्म दिया। बलगमी मिजाज वालों के लिए प्याज और लहसुन खाना फायदेमंद साबित होता है। प्याज जब भी इंसान सफ़र करके किसी दूसरे शहर में जाए तो वहाँ जाकर सबसे पहले प्याज खाएं, क्योंकि प्याज इंसान को उस शहर के अमराज से बचा लेगी। कलमंजी को पानी में उबालकर इसका पानी रात को सोने से पहले पीने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। बेहोशी की हालत में मरीज को प्याज काटकर उसकी भूख सुंघाएं, मरीज होश में आ जाएगा। गले के दर्द के लिए दूध से बेहतर कोई चीज़ नहीं। फरमाने हज़रत इमाम जाफर सादिक हर अनार में एक दाना जन्नत का होता है। फरमाने इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मछली खाकर ठंडे पानी से गुस्ल करने से फालिज पैदा होता है। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जुमे के दिन घर वालों के लिए फलों का तोहफा ले जाओ ताकि वह खुश हो जाए। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर लोगों को मालूम हो जाए कि सेब में क्या कुछ शिफा है तो वो अपनी बीमारियों का इलाज सिर्फ इसी के साथ करेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गोश्त खाने से जिस्म पर गोश्त बढ़ता है और जो शख्स 40 दिन तक गोश्त ना खाए वो बद इखलाक हो जाता है। हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो जैतून का तेल सर में लगाए या खाए उसके पास 40 दिन शैतान नहीं आएगा। सफेद चने बेहतरीन हैं, भरपूर नींद के लिए, मजबूत बालों के लिए, चिकनाई कम करने के लिए, रेशेदार खुराक के लिए, आयरन इस्तेमाल करने के लिए, जिल्द के जख्म बढ़ने के लिए, शुगर कंट्रोल करने के लिए, निज़ाम हाज़मे के फ़रोग़ के लिए। फरमाने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, चने खाओ के ये कमर दर्द के लिए मुफीद है। पेशाब की बंदिश: पेशाब बंद हो गया तो प्याज को पानी में घोटकर और 5 तोला मिश्री मिलाकर पिला दें, इंशाल्लाह बंदिशुदा पेशाब खुल जाएगा। कदरे कलमी शोरा और जुखार भी मिला लिया जाए तो बहुत ही ज़ोरदार पेशाब की जलन दूर करने के लिए प्याज एक छटांक को बारीक काट लें और आधा लीटर पानी में डालकर खूब अच्छी तरह से जोश दे दें। ठंडा होने पर छानकर पी लें, पेशाब की जलन खत्म हो जाएगी। जोड़ों के दर्द की सूरत में चुकंदर खाएं। शहंशाह दोस्त इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स ये चाहे कि उसके दांत खराब ना हो उसको चाहिए कि मीठी चीज़ खाने से पहले रोटी का सूखा टुकड़ा खा लिया करे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबह के वक्त 7 अजवा खजूर खा ले तो उस दिन कोई जहर या जादू उस पर अगर आपको आधे सर का दर्द है तो अपने हाथ बर्फ वाले पानी में हज़रत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रियाकार का ज़ाहिर खूबसूरत और बातिन बीमार होता है। दालचीनी ब्लड प्रेशर नॉर्मल करने के अलावा मैदे में बैक्टीरिया की अफजाइश रोकती है। कद्दू दिलो जिगर और दिमाग को कोफ्ते फरहत देता है। पेशाब में जलन हो या जल कर आता हो तो कद्दू खाएं। तब दर्द के मरीज को मिश्री के साथ कद्दू खिलाएं। ब्लड प्रेशर और खून की गर्मी को खत्म करने में कद्दू शहद, नींबू का रस, जैतून का तेल एक चम्मच आधा गिलास पानी में हल करके पिए। 15 दिन में पथरी तरीली होकर निकल जाएगी। जिस शख्स की बिनाई ज़ईफ होगी उसे चाहिए सुरमा लगाया करे। हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस शख्स की बिनाई ज़ईफ हो गई हो उसे चाहिए कि सोते वक्त 4 सिलाइयाँ दानी आँख और 3 बाई आँख में सुरमा लगाया करे। हिचकी आए तो मिसवाक पकड़ लें, अगर हिचकी ना जाती हो तो मिसवाक करें और उसके अलावा कुछ देर मुँह में फेरते रहें, इंशाल्लाह हिचकी ठीक हो जाएगी।
انگور میں ایک ایسا غذائی جز موجود ہوتا ہے جو سرطان کے خلیوں کو بڑھنے اور پھیلنے سے روکتا ہے۔ حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، جو بے اولاد ہے اسے چاہیے کہ استغفار زیادہ پڑھے اور مرغی کا انڈا اور پیاز ملا کر کھایا کرے۔ شملہ مرچ کے 10 فائدے: بنائی تیز کرتی ہے، کیلوریز جلاتی ہے، دل صحت مند بناتی ہے، قوت مدافعت بڑھاتی ہے، کینسر سے بچاتی ہے، مؤثر کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، بلڈ پریشر کو نارمل رکھتی ہے، انیمیا سے حفاظت کرتی ہے، سوزش کے خلاف کام کرتی ہے، اعصابی تناؤ دور کرتی ہے۔ زبان پر چھالے پڑ جائیں تو نہار منہ دہی میں کیلا مکس کر کے استعمال کریں، بے حد مفید ہے۔ بینگن میں امراض جگر رفع کرنے کی، معدے کو طاقتور بنانے کی اور جسم سے گیس کا خاتمہ کرنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انجیر کھاؤ کیونکہ یہ بواسیر کو ختم کرتا ہے اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ ایک گلاس گاجر کا جوس اور چہرہ سرخ و سفید۔ ایک گلاس گاجر کے جوس میں 1 چمچ شہد ڈال کر صبح نہار منہ پینے سے یرقان ختم اور چہرہ سرخ و سفید ہو جاتا ہے۔ اگر آپ پھٹی ہوئی جلد سے پریشان ہیں تو کھیرے کا جوس استعمال کریں۔ بہترین رزلٹ کے لیے جوس میں گاجر اور سلاد کے پتوں کا جوس بھی شامل کر لیں۔ امرود کھائیں۔ نزلہ، کھانسی، قوت ہاضمہ، پیٹ کے کیڑوں، منہ کے چھالوں اور کولیسٹرول کم کرنے کے لیے انتہائی مفید چند بادام اور ذرا سی کالی مرچ لیجیے اور اسے پیس کر یکجان کر کے کسی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ ہر صبح اٹھنے کے بعد نہار منہ کھائیں، انشاءاللہ آپ کا حافظہ تیز ہو جائے گا۔ گاجر میں متوازن غذا کے عنصر ہوتے ہیں، اس سے بے خوابی دور ہوتی ہے۔ روزانہ 1 گلاس گاجر کا رس پئیں۔ بینگن قبض کشا ہے، بھوک لگاتا ہے اور معدے کو طاقت دیتا ہے۔ معدے میں گیس اور تمہیر ہو تو اسے کھانے سے دست آئیں گے، جو بے حد فائدہ بخش عمل ہے۔ بینگن کا سالن دل کے لیے اچھا ہے اور دل کو تسلی دیتا ہے۔ ادرک کو جدوی سبزی کا درجہ حاصل ہے۔ ادرک دوران سفر، متلی اور چکر کے لیے بہترین سبزی مانی جاتی ہے۔ میتھی اپنے اندر کیا کیا طبی فوائد رکھتی ہے؟ کمر کے درد کو دور کر کے آرام پہنچاتی ہے، لکوار فالج کے عوارض میں اطمینان بخشتی ہے، تلی کے ورم کو تحلیل کرنے میں معاونت کرتی ہے، جگر کے نقائص میں اصلاح پذیری کا کام کرتی ہے، میتھی بخار کو دور کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے، ریشہ یعنی ہاتھ کا کپکانا کے مرض میں فائدہ پہنچاتی ہے۔ گوبھی کا بادی پن ختم۔ گوبھی پکانے کے بعد 5 عدد کالی مرچ پیس کر اوپر چھڑک دیں، انشاءاللہ گوبھی کا بادی پن ختم ہو جائے گا۔ گاجر، کچی گاجر حسن پیدا کرتی ہے اور نظر تیز کرتی ہے۔ گاجر کی کانجی گرمی کی شدت دور کرتی ہے، کھانا ہضم کرتی ہے۔ گاجر کا اچار جگر اور دل کے امراض کو دور کرتا ہے۔ گاجر کا جوس خون کی کمی، جگر کی گرمی اور یرقان کا خاتمہ کرتا ہے۔ گاجر کا مربع دل کو مضبوط کرتا ہے، دماغی صلاحیتوں میں اضافہ کرتا ہے۔ پالک ہڈیوں کو ضروری کیلشیم مہیا کرنے کے لیے ہفتے میں کم از کم 1 بار پالک ضرور کھائیں۔ پالک میں نہ صرف 25% کیلشیم ہوتا ہے بلکہ یہ فائبر، آئرن اور وٹامن اے سے بھی بھرپور ہوتی ہے۔ چلچلاتی دھوپ میں باہر نکلتے وقت معصوم بچوں کے چلچلاتی دھوپ میں نکلتے وقت ان کے منہ میں 1 چھوٹی الائچی رکھ دیں تاکہ بچے دھوپ کی تپش اور لو سے محفوظ رہیں۔ چاول ابالتے وقت لیموں کے رس کی چند بوندیں پانی میں ڈال دیجیے، اس طرح چاول سفید بنیں گے اور دانہ دانہ جدا رہے گا۔ روغن بادام نیم گرم دودھ میں ملا کر پینے کے چند فوائد: چکر آنا بند ہو جاتے ہیں، دماغی خشکی ختم ہو جاتی ہے، دماغی کمزوری ختم ہو جاتی ہے، بات بات پر غصہ آنا بند ہو جاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھجور کو ناشتے میں کھاؤ تاکہ تمہارے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہو جائے۔ الٹی، متلی، پیٹ میں درد ہو تو بڑی الائچی چبا کر پانی پی لیں، فوراً آرام آ جائے گا۔ حدیث پر روایت حضرت امام علی رضا علیہ السلام، سخت موسم گرما میں بادام کا کھانا شکم میں گرمی پیدا کرتا ہے اور جسم میں زخم پیدا کرتا ہے، اور اس کا موسم سرما میں کھانا گردوں کو مضبوط کرتا ہے اور سردی کو دور کرتا ہے۔